बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सानहा जाफ़र एक्सप्रेस के बाद अब सूरत हाल ये है कि कौमी असम्बली में इसके ऊपर बहस हुई है। वहाँ पे अरकान असम्बली ने इसके ऊपर बातचीत की है। एक अजीब चीज़ देखने को जो नज़र आई, एक तो जो हुकूमती अरकान है उन्होंने ये सारा कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डालने की कोशिश की है। हुकूमत इस दहशत गर्दी से ऐसा लगता है खुश है और वो इस दहशत गर्दी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खाते में डालना चाहती है और वो इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे ले रहे हैं कि जैसे साने 9 मई के बाद या जैसे दीगर सानेहात के बाद वो हर चीज़ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डालते हैं और अपने सियासी मुखालिफिन को कुचलते हैं। बिल्कुल इसी तरह हुकूमत इसको यानी जिस वजीर का भी हम स्टेटमेंट देखते हैं, अभी शहबाज शरीफ साहब ने स्टेटमेंट दिया, कोयटा वो गए तो उन्होंने उठा के सारा कुछ कहा जी वो तनकीद करने वालों को नहीं छोड़ेंगे, इनको आनी हाथों से निपटेंगे, ये जो लोग करें। क्यों भाई तनकीद क्यों ना करें इस मुल्क में? क्या इस मुल्क में रहने वाले नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले? क्या वो टैक्स पे नहीं करते इस मुल्क में? क्या उन्होंने अपने वोट का हक खो दिया? पाकिस्तान में सबसे बड़ी तादाद में उस पॉलिटिकल पार्टी की सपोर्ट है, सबसे ज्यादा वोटर्स उनके साथ हैं, 2/3 अक्सरियत से वो इलेक्शन जीते हुए हैं, तो वो अपनी ओपिनियन भी ना दें, यानी बोलने का हक भी आप छीन रहे हैं। तो हमने ये देखा कि जितने भी हुकूमती साइड से लोग बोले हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बोले। यानी ख्वाजा आसिफ ने जब बात की तो ये अपोजिशन भी ये बात कर रही थी कि ऐसा लग रहा था वजीर दिफा बोल रहा है तो वो कुछ मुहर्रिकात बताएगा, कुछ चीजें बताएगा कि जनाब दहशतगर्दी इस तरह हुई, ये ग्रुप्स हैं, हुकूमत ने ये किया, फौज ने ऐसे रिस्पॉन्ड किया, इंटेलिजेंस फेलियर कहां पे हुआ, प्रॉब्लम किस जगह पे है, इसका सोल्यूशन क्या है, किस तरफ को बढ़ना है। तो ऐसा लगता था कि वजीर दिफा को इन चीजों पे बात करनी चाहिए, लेकिन वजीर दिफा ने मुंह उठाया, इमरान खान के ऊपर तनकीद शुरू, पीटीआई के ऊपर तनकीद शुरू, बल्कि वो बड़े अजीबोगरीब लफ्ज बोल रहे थे। आज उन्होंने मालशी का लफ्ज बोला और मालशी का लफ्ज उठा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्हीं पे फिट कर दिया वही असेंबली के अंदर। अब सारे ख्वाजा मालशी कह रहे हैं। लोग इन चीजों के मीम्स बना लेते हैं। कम से कम इतने संजीदा सियासतदान हैं, इतनी मरतबा आप रह चुके हैं मेंबर कौमी असेंबली, क्योंकि आप लगातार 3 मरतबा एस्टेब्लिशमेंट की मदद से असेंबली में पहुंचे हैं। कभी आप जनरल बाजवा को फोन करके आते हैं, कभी आप धांधली करके आते हैं, कभी आप फार्म 47 पे आते हैं। तो आप जैसे भी पहुंचे आप असेंबली में तो पहुंचे हैं और वजीर दिफा जैसा अहम होता है, तो यहां पे संजीदगी का तकादा था। वो उठ के सारी तनकीद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे शुरू कर दी। बिलावल को मैं सुन रहा था तो बिलावल का ये है कि उन्होंने कहा जी मैं वजीर खारजा रहा हूं। वो जो तकरीबन 1.5 साल की हुकूमत इन्होंने शहबाज शरीफ साहब से छीनी थी, तो इंटर्नशिप अपनी मुकम्मल की थी बिलावल ने, उस वक्त वजीर खारजा के तौर पर वर्ल्ड टूर लगाया था। तो वो बिलावल साहब भी उठ के वो तनकीद सारी उन्होंने भी पीटीए भी शुरू कर दी, इमरान खान भी शुरू कर दी कि जनाब मेरे लोगों का इससे कोई लेना देना नहीं है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कैदी नंबर 804 की आज़ादी चाहते हैं, हम इसके ऊपर क्यों सोचें, हम इसके ऊपर क्यों बात करें, हमारा कोई लेना। वो सारा कुछ मोड़ के उधर ले गए। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ऊपर तनकीद, इनके ऊपर तनकीद, तो बिलावल ने भी सारा वही काम किया। हुकूमती बेंचों से जो भी बोला उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट किया, दहशतगर्दों को टारगेट नहीं किया। ऐसा लगा कि वो दहशतगर्दी से शायद खुश है या उन्हें लगता है कि दहशतगर्दी होती रहे और ये हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खाते में डालते रहे। डीजीआईएसपीआर कल बात कर रहे थे, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बात कर रहे थे। भाई जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर है उन सारों को जहाजों में बिठा के पाकिस्तान से बाहर निकाल दें आप। फिर अगर आपको ये लोग नहीं पसंद, ओपिनियन होती है लोगों की, लोग अपने इंडिपेंडेंट राइट्स रखते हैं, वो अगर बात करना चाहते हैं तो उन्हें बात करने देनी चाहिए। पूरी की पूरी हुकूमत ये सारा मुद्दा उठा के, वो तलाल चौधरी ने स्टेटमेंट क्या दिया, तलाल चौधरी ने कहा सोशल मीडिया को भी दहशतगर्दों की तरह ही हैंडल करेंगे अब हम, यानी ये जो सोशल मीडिया के ऊपर। और ये वजीर इत्तलात कह रहे हैं जी कि भारत रॉ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मिल के जनाब जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। यार पीटीआई का क्या ताल्लुक है भारत के साथ या रॉ के साथ? ये गद्दारियों के फतवे दे दे के आपने मुल्क यहां तक पहुंचा दिया है और एस्टेब्लिशमेंट को ये चीज सूट करती है। एस्टेब्लिशमेंट तो हमेशा से यही चाहती है कि ये आपस में लड़ते रहे और हम डिवाइड एंड रूल करते रहे। मैं अभी बताता हूं डीजीआईएसपीआर साहब ने क्या बात की और उसके ऊपर किस तरह का रद्द-ए-अमल आ रहा है, वो मैं आपको बाद में बताता हूं। लेकिन वजीर दिफा को चाहिए था कि आज के दिन में वो ब्रीफिंग देते इस खौफनाक हमले के ऊपर, इंटेलिजेंस फेलियर कैसे हुआ, दहशतगर्द कितनी बड़ी तादाद में थे, वो कैसे आए, मुकम्मल तफसीलात वो फराहम करते कौमी असेंबली के अंदर। लेकिन उन्होंने किया क्या? पार्लियामेंट में तफसीलात देने की बजाय वो चढ़ दौड़े एक पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर। फिर उस पॉलिटिकल पार्टी ने भी इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा आप इस्तीफा दें। शेर अफजल मरवत की अगर आप तकरीर सुने, असद कैसर साहब की सुने, तो आपको अंदाजा होगा कि ये संजीदा तकारीर है। शेर अफजल मरवत से लाख आप इख्तलाफ करें, लेकिन आज जो उन्होंने तकरीर की कौमी असेंबली में वो शानदार थी। उसके अंदर उन्होंने वो तमाम चीजें उठाई जो उठाई जानी चाहिए कि क्यों नहीं तनकीद कर सकता एक आम आदमी। भाई तनकीद कर सकता है। बड़ा जबरदस्त एक स्टेटमेंट है और बिल्कुल छोटा सा स्टेटमेंट है लतीफ खोसा साहब का, वकील है ना, उन्होंने सारी बात बंद करके चंद जुमलों में रख दी। उन्होंने कहा जी कि मैं जश्न नहीं मना रहा,
میں تو اداروں پر تنقید کر رہا ہوں اور انہیں مستعفی ہونا چاہیے. پھر ساتھ ہی جو ہے وہ استعفوں کا مطالبہ بھی آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ وزیر دفاع بھی مستعفی ہو, وزیر داخلہ بھی مستعفی ہو, وزیر اعظم بھی مستعفی ہو, اور جو لوگ ذمہ دار ہیں انٹیلیجنس فیلئر کے وہ بھی مستعفی ہو. تو یہ پاکستان تحریک انصاف میں اسد قیصر صاحب نے اچھی تقریر کی ہے, بہت اچھی تقریر کی. شیر افضل مروت صاحب نے اچھی بات کی ہے, کچھ اور لوگ ہیں انہوں نے بھی بہت اچھی بات کی ہے. اب آپ آ جائیں اس بات پہ کہ حکومت یہ کیوں کر رہی ہے, وہ اس کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ لے رہی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے بعد مارجن کتنا ہے؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں, یہ دو چیزوں کو مکس اپ کرتے ہیں. ایک تو دہشت گردی کا واقعہ جب ہوا تو پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں یا ان کی لیڈرشپ ہے یا ان کا سوشل میڈیا ہے, انہوں نے کچھ سوالات اٹھائے, اور جو ملک دشمن لوگ ہیں انہوں نے کچھ اور چیزیں کی. جو ملک دشمن ہے وہ تو خوش ہوگا نا, وہ تو فوجیوں کا مذاق اڑائے گا, وہ تو شہداء کا بھی مذاق اڑائے گا, یہ وہ اور طرف لے جائے گا چیزوں کو. لیکن جو سنجیدہ لوگ ہیں یا جو پاکستان سے پیار کرتے ہیں یا محب وطن لوگ ہیں, وہ تو یہ کہیں گے یہ آپ کا انٹیلیجنس فیلئر کیسے ہوا ہے. جو چیزیں آپ اٹھا سکتے ہیں, جو سوالات آپ پوچھ سکتے ہیں, وہ جمہوریت کے اندر پورا کا پورا آپ کے پاس گنجائش ہے. وہ کون سی چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک انٹیلیجنس فیلئر کے اوپر بات کرنا بالکل غداری نہیں ہے, آپ کریں کہ یہ انٹیلیجنس کی ناکامی کیوں ہوئی, اور پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز دنیا کی نمبر 1 ایجنسیز کہتی ہیں وہ کیوں ناکام ہو گئی اتنا بڑا حملہ اس کو ڈیٹیکٹ کرنے میں, اس کے بارے میں جاننے میں, اس کو روکنے میں, اس کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنے میں. کیونکہ یہاں پہ عینی شاہدین کے مطابق 100 سے زیادہ دہشت گرد اکٹھے ہوئے, تو یہ کیسے ہو گئے؟ نمبر 2, شہادتوں کی تعداد کے اوپر آپ بحث کریں, کوئی غداری نہیں ہے. یہاں آئی ایس پی آر نے کہا جی کہ جتنے لوگ آئی ایس پی آر نے بتائے شہداء کے حوالے سے, اس سے بہت زیادہ لوگ تو انہوں نے بتائے جو عینی شاہدین ہیں, وہ کچھ اور کہانی بتا رہے ہیں, ادھر سے کچھ اور پتا چل رہا ہے, انٹرنیشنل میڈیا کچھ اور چیزیں رپورٹ کر رہا ہے. تو جب آپ پلس آف مائنس کرتے ہیں تو شہادتوں کی تعداد پہ بات کرنا کوئی غداری نہیں ہے. یہ آپ کا ایک نیریٹو ہو سکتا ہے, آپ کا ایک اوپینین ہو سکتی ہے, آپ اپنی اوپینین دے سکتے ہیں. نمبر 3, لاپتہ افراد اور مسخ شدہ لاشوں پر بات کرنا کسی قسم کی کوئی غداری نہیں ہے. پاکستان میں بہت سارے صحافی پہ بات کرتے ہیں, اب میں بھی اس پہ بہت کھل کر بات کرتا ہوں, اور بہت سارے جو ایکٹیوسٹ ہیں وہ اس پہ بات کرتے ہیں, پوری دنیا میں اس حوالے سے آواز اٹھائی جاتی ہے. تو یہ کسی قسم کی کوئی غداری نہیں ہے کہ آپ لاپتہ افراد کے حوالے سے بات کریں یا آپ مسخ شدہ لاشوں پہ بات کریں. آپ کو آج کے دن یہ بات زیادہ کرنی چاہیے کیونکہ ابھی حملہ ہوا ہے. ان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مسخ شدہ لاشوں کی وجہ سے یا لاپتہ افراد کے معاملے کی وجہ سے وہ دہشت گردوں کا اعلی کار بن گئے ہیں. تو نوجوانوں کو دہشت گردوں یا علیحدگی پسندوں کی طرف مت بھیجیں, انہیں بھیجیں کہ وہ سیاسی جھنڈوں کے نیچے کھڑے ہو کر اعتماد کے ساتھ سیاست کریں اور ان کے مینڈیٹ کا احترام کریں. یہ آپ بات کرتے, ترجیحات پہ بات کرنا کوئی غداری نہیں. یعنی اگر پاکستان تحریک انصاف ترجیحات پہ بات کرتی ہے کہ ادھر ریلوے کا اٹیک ہو رہا ہے, ادھر آپ عادل بذری کے گھر کے اندر چھاپے مار رہے ہیں, ادھر آپ زلفی بخاری کی پراپرٹیز جو ہے ان کو سیل کر رہے ہیں, یعنی آپ کی ترجیحات کیا ہے؟ آپ نے پورا زور جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پہ لگایا ہوا کہ تحریک انصاف کو نہیں چھوڑنا. قاسم سونی کے لیے زمین تنگ کر دی ہے, وہ پاکستان چھوڑ کے چلا گیا. زلفی بخاری کے ساتھ کیا کیا, صحافیوں کے ساتھ کیا کیا, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں میرے ساتھ کیا کیا. تو جو ترجیحات ہیں وہ کیا ہے؟ یعنی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ میں جہاں پہ بھی موو کرتا تھا نا خیبر پختونخوا میں, تو جس ضلع میں پہنچتا تھا وہاں کی جو آئی ایس آئی ہے, انٹیلیجنس ہے, وہ متحرک ہو جاتی تھی. اور جس ہوٹل میں بھی میں ٹھہرتا تھا وہ ہوٹل والے مجھے اکثر کہتے تھے سر آپ نے کب جانا ہے, تو میں کہتا تھا آپ کو کس بات کی جلدی ہے, تو وہ مجھے بتاتے تھے کہ سر ہمیں انٹیلیجنس ایجنسیاں ٹیلی فون کرتی ہیں اور وہ پوچھتی ہے کہ عمران ریاض کب آیا, اس کے ساتھ کتنے بندے ہیں, ڈرائیور ہے, گارڈز کتنے ہیں, دوست کون ہے, اس کا میزبان کون ہے, کون کون ملنے آتا ہے, ساری تفصیلات آپ ہمیں بتائیں. اب میں کوئی دہشت گرد تو نہیں ہوں یا بم رکھنے تو نہیں آیا کسی جگہ پہ. میں تو سیاحت کے لیے کبھی چلا جاتا تھا گلگت بلتستان, کبھی چترال چلا جاتا تھا, کبھی میں سوات میں رہتا تھا, کبھی میں کسی اور شہر میں چلا جاتا تھا. تو اس جگہ کی انٹیلیجنس میرے پیچھے پڑ جاتی تھی, بھی دہشت گردوں کے پیچھے جاؤ. یہی بات پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے کہ آپ کی ترجیحات ٹھیک نہیں ہے. آپ وزیر دفاع کو دیکھ لیں نا پاکستان کا, اس کی ترجیح میں یہ نہیں ہے کہ دہشت گردوں کے معاملے میں کیا کرنا ہے, اس کی ترجیحات میں یہ ہے کہ جناب پی ٹی آئی کو اس کے اندر میں کیسے فکس کروں. وزیر داخلہ کیا کہہ رہا ہے, پی ٹی آئی کو کیسے فکس کروں. ڈی جی آئی ایس پی آر کیا کہہ رہے ہیں, جی پی ٹی آئی کو کیسے فکس کروں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک بات کہی اور یہ بڑی خوب بات کہی, اور میں ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ بات 2 مرتبہ پڑھ کے سنانا چاہوں گا. یہ بات پہلی مرتبہ ہم نے عمران خان کے منہ سے سنی تھی, لیکن 2 مرتبہ میں پڑھ کے سنانا چاہوں گا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے بات ہی بہت خوبصورت کہی. انہوں نے کہا, اور غور سے سنیے گا, آپ کچھ دیر کے لیے سب لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں مگر ہر وقت سب لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. واہ واہ واہ. آپ کچھ دیر کے لیے سب لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں مگر ہر وقت آپ سب لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے.